रहमान साहब ने बहुत खिदमत की, राज्यसभा की खिदमत की, मुल्क की खिदमत की, और मैं अपने आप को बहुत खुश नसीब समझता हूँ कि मुझे ऐसा साथी मिला। और रहमान साहब के बारे में कुछ अल्फाज कहने में मुझे बेहद खुशी हो रही है। उनके साथ मुझे काम करने का मौका मिला। मैं राज्यसभा का मेंबर हुआ करता था जब वो डिप्टी चेयरमैन होते थे राज्यसभा के, और बहुत ही फेयर ढंग से वो काम करते थे। हम सब लोगों को मौका मिलता था, हालांकि हम लोग अलग अलग पार्टी में थे, लेकिन वो मौका देने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। K. Rahman Khan is a man of determination and also destiny. Very rarely we can find a leader of that stature with that heart. रहमान खान साहब उन दर्दमंद मुसलमानों में से हैं, उन दर्दमंद हिंदुस्तानियों में से हैं जिन्होंने पिछड़े अवाम का, खास तौर पर अक़लियतों का दर्द को समझा, उनकी परेशानियों को समझा, और सब उन्होंने पहचाना कि इसका इलाज क्या है। बातें लोग बहुत करते हैं, अमल बहुत कम करने वाले हैं, लेकिन रहमान खान साहब फिक्री इंसान भी है और अमली इंसान भी है। और इस बात का मुझे बड़ा फख्र है कि जब मैं पार्लियामेंट में था तो रहमान साहब प्रिसाइड करते थे उस सेशन को। वो दौर अजीब गरीब था। जहां तक उनकी कैपेबिलिटीज का सवाल है, मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा डिप्टी स्पीकर आज के दौर में मैंने देखा हो। देखिए, जहाँ तक रहमान खान साहब का ताल्लुक़ है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन पॉलिटिकली हमें उन लोग कभी एक साथ काम करने का मौका नहीं मिला। एज ए मिनिस्टर वक्फ बोर्ड की बिल, वक्फ बोर्ड के अंदर एक तरमीम लाना, उसमें माशाअल्लाह अच्छा काम कर रहे हो। रहमान खान साहब की एक शख्सियत जो है चंद अल्फाजों में डिस्क्राइब नहीं कर सकते। रहमान खान साहब एक ऐसी शख्सियत हैं इस मुल्क में जिनके पास एक दूरअंदेशी थी, एक विजनरी थे। रहमान खान साहब अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन है। मैं बचपन से रहमान खान साहब हमारे वालिद को देखा हूँ। वो हमेशा एजुकेशन की फील्ड में हो या सियासती फील्ड में हो, कौम के लिए बहुत सारा काम किए हैं। जनाब रहमान खान साहब एक नेक और जेंटलमैन सियासतदान हैं, कौम के रहनुमा हैं, एक दानिश्वर सियासतदान हैं। हमेशा जो है कौम की, मुल्क की उनको फ़िक्र रहती है। रहमान खान साहब को मैं उस ज़माने से जानता हूँ जब ये माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन हुआ करते थे। उसके बाद इन्होंने एक बहुत लंबा सफ़र तय किया सियासत में। माशाअल्लाह रहमान खान साहब जो है कौम के एक बहुत बड़े हमदर्द और बेलौस खिदमत करने वाले। डॉक्टर साहब के साथ मिलके ये कौम के लिए बहुत अच्छे काम किए हैं। बैंक के सिलसिले में, मेडिकल कॉलेज के शुरू करने में, और बहुत सारे इदारों को तरक्की देने में रहमान खान साहब का बड़ा रोल रहा। वो भी मैसूर हॉस्टल के स्टूडेंट रहे, मैं भी मैसूर हॉस्टल में था। वो भी मैसूर से ग्रेजुएशन किए, मैं भी ग्रेजुएशन वहीं से किया। और माशाअल्लाह उनकी खिदमत के बारे में कितना भी बोलें वो कम है। बड़ी बेहतरीन शख्सियत के मालिक हैं और मेरे अच्छे दोस्त हैं और कौम के बड़े हमदर्द। मैं ज़िंदगी में बहुत आदमियों से मिला हूँ, लेकिन कौम की फ़िक्र करने वाले बहुत कम लोग हैं। ये उन्हीं में से एक है। अल्लाह इनको खैरियत से रखे और देर तक हमारी दोस्ती कायम रखे।
ڈاکٹر کے رحمان خان ہندوستان کی ایک معروف، مشہور اور معتبر شخصیت، جن کے متعلق کچھ کہنا سورج کو چراغ دکھانا ہے۔ دیا کیا جلائیں گے سورج کے آگے، دیا کیا جلائیں گے سورج کے آگے، یہی سوچ کر ہم پشیماں بہت ہیں۔ ڈاکٹر کے رحمان خان رہنمائے قوم و ملت، مدبر، دانشور، بلند خیال مفکر، ایک جلیل القدر سیاستدان، ایک عہد آفرین، عہد ساز شخصیت، جنہوں نے تقریباً 40 سال کی طویل مدت میں مختلف عہدوں پر رہ کر افراد قوم و ملت کی بے لوث خدمت کی ہے، جو 24 سال راجیہ سبھا کے رکن رہے، 2 بار راجیہ سبھا کے ڈپٹی چیئرمین اور 2 بار مرکزی وزیر کی حیثیت سے بلا شبہ بہترین اور یادگار خدمات انجام دی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کی شخصیت علامہ اقبال کے اس شعر کی مکمل تفسیر ہے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ جس دستاویزی پیشکش کے ذریعے ہم ڈاکٹر صاحب کی قومی، ملی، تعلیمی، سیاسی، سماجی، تہذیبی، اقتصادی، مذہبی اور معاشرتی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، عالم میں تم سے لاکھ سہی تم مگر کہاں، عالم میں تم سے لاکھ سہی تم مگر کہاں۔ رحمان خان صاحب کے بارے میں یہ جو ڈاکیومنٹری آپ بنا رہے ہیں، میں اس کو سالار ڈیجیٹل کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے ایک اچھا فیصلہ لیا ایک ڈاکیومنٹری بنانے کا۔ دیکھیے، میری نظر میں تو صرف رحمان صاحب کا وہ دور ہے ان کی زندگی کا اور ان کی خدمات کا جو انہوں نے دلی میں گزارا، راجیہ سبھا میں گزارا، اور وہ چیز جو ہے وہ قابل ذکر ہے۔ اور میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ رحمان صاحب کی موجودگی راجیہ سبھا میں بے انتہا کارگر تھی۔ ماشاءاللہ رحمان خان صاحب جو ہے قوم کے ایک بہت بڑے ہمدرد اور بے لوث خدمت کرنے والے۔ جب میں بنگلور آیا فرسٹ میں رحمان خان صاحب سے ملا، تب سے آج تک جو ہے 50 پر 2 سال تک ایک شخص کو جاننے کے لیے ایک میٹنگ ہی کافی رہتی ہے۔ 50 پر 2 سال کسی کے ساتھ گزارنے سے اس شخص کی قابلیت کا، اس کے جذبات کا، اس کی خدمات کا اچھا اندازہ ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ مل کے یہ قوم کے لیے بہت اچھے کام کیے ہیں، بینک کے سلسلے میں، میڈیکل کالج کے شروع کرنے میں، اور بہت سارے اداروں کو ترقی دینے میں رحمان خان صاحب کا بڑا رول رہا۔ وہ بھی میسور ہاسٹل کے اسٹوڈنٹ رہے، میں بھی میسور ہاسٹل میں تھا، وہ بھی میسور سے گریجویشن کی، میں بھی گریجویشن وہیں سے کیا، اور ماشاءاللہ ان کی خدمات کے بارے میں کتنا بھی بولیں وہ کم ہے۔ بڑی بہترین شخصیت کے مالک ہیں اور میرے اچھے دوست ہیں اور قوم کے بڑے ہمدرد۔ میں زندگی میں بہت آدمیوں سے ملا ہوں، لیکن قوم کی فکر کرنے والے بہت کم لوگ ہیں، یہ انہی میں سے ایک ہے۔ اللہ ان کو خیریت سے رکھے اور دیر تک ہماری دوستی قائم رہے۔ ڈاکٹر کی رحمان خان افراد قوم و ملت کے لیے راہ بھی ہیں، روشنی بھی، راہبر بھی اور رہنما بھی۔ آپ کی شخصیت اور صحبت نے ہمیشہ ہمیں آگہی بخشی، استقامت کا پیغام دیا اور ہمارے خوابوں کو حقیقت کا روپ دیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے سالار ڈیجیٹل یوٹیوب اردو چینل کی شروعات کر کے عاشقان اردو، محبان اردو پر احسان عظیم کیا۔
اور یہ ثابت کر دکھایا کہ شکوہ ظلمت شب سے تو یہی بہتر ہے، شکوہ ظلمت شب سے تو یہی بہتر ہے، اپنے حصے کی کوئی شمع جلائے رکھیے۔ انہوں نے کالج قائم کیے، ادارے قائم کیے، بینک قائم کیے، اور وقف کے معاملات کو، حج کے معاملات کو اتنا بہتر بنایا اور اتنا آسان بنایا، اور اگر ان کو اور موقع ملتا تو میں سمجھتا ہوں پورے ہندوستان میں وہ ایک انقلاب برپا کر دیتے۔ لیکن کرناٹک میں جس طرح انہوں نے ریزرویشن دلایا تھا، جس سمجھداری سے سروے کرا کر، وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک مثال ہے پورے ہندوستان کے لیے۔ اور آج بھی جب ہم بات کرتے ہیں کہیں پہ بھی کہ کس طرح سے ریزرویشن مل سکتا ہے مسلمانوں کو، تو ہم رحمان خان صاحب کے فارمولے پر جاتے ہیں۔ پھر منسٹر کی حیثیت سے جو ان کی خدمات ہیں وہ بھی ناقابل فراموش ہیں، چاہے وقف ایکٹ آیا تھا ان کا، آج جس کو ختم کیا جا رہا ہے، جس کو مٹایا جا رہا ہے، جس طرح انہوں نے مائنورٹی افیئرز منسٹری کو بہتر بنایا تھا، اس سے جو تعلیمی ادارے اور مولانا آزاد ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو فعال بنایا تھا، وہ تمام معاملات ایسے ہیں کہ رحمان خان صاحب کو ہمیشہ ہم لوگ یاد رکھیں گے اور ان کو سلام پیش کرتے رہیں گے، کیونکہ انہوں نے صرف جنوب میں نہیں بلکہ شمال میں بھی مسلمانوں کو، اقلیتوں کو اور ہندوستان کے سیکولر بنیادوں کو مضبوط کرنے میں بہت ہی اہم کردار ادا کیا۔ ڈاکٹر رحمان خان صاحب کے ساتھ میرا رابطہ 50 سال سے زیادہ ہے۔ خان صاحب is not just a visionary, he is a chartered accountant, a cooperative banker, educationist of repute, and a legislator of par excellence. Khan Sahib is also a citizen extraordinaire. Inke contributions are there in multiple fields. Khan Sahib ki ek unique personality hai, اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ خان صاحب کو اور اچھی عمر دراز ہو اور ان سے بہت سے خدمت اللہ تعالیٰ قوم کے لیے اور ملت کے لیے ان سے فیض پہنچائے۔ ڈاکٹر صاحب کی ابتدائی زندگی سادگی، محنت اور تعلیمی لگن سے عبارت ہے۔ آپ نے اپنے تعلیمی سفر کا آغاز عام تعلیمی اداروں سے کیا، جہاں علم کے ساتھ ساتھ نظم و ضبط اور سماجی شعور نے آپ کی شخصیت کو جلا بخشی۔ ابتدائی سے مطالعہ، سنجیدگی اور عوامی مسائل سے دلچسپی آپ کے مزاج کا حصہ رہیں، جو آگے چل کر آپ کی فکری اور عملی زندگی کی بنیاد بنی۔ ڈاکٹر صاحب نے اعلیٰ تعلیم کے مرحلے پر چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ جیسے مشکل تقاضوں والے شعبے کا انتخاب کیا۔ محنت، مستقل مزاجی اور گہری فکری صلاحیتوں کے ذریعے آپ نے مشکل امتحان کامیابی سے طے کیا اور ریاست کرناٹک کے پہلے مسلم چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کہلائے۔ ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کے طور پر حاصل ہونے والی دیانتداری، حسابی بصیرت اور منظم سوچ نے آپ کی آنے والی عوامی اور سیاسی زندگی کو مضبوط بنایا اور آپ کا کیریئر کامیابی کی بلندیوں تک پہنچنے کا زینہ بنا۔ اور رحمان صاحب کے بارے میں کچھ الفاظ کہنے میں مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے۔ ان کے ساتھ مجھے کام کرنے کا موقع ملا۔ میں راجیہ سبھا کا ممبر ہوا کرتا تھا جب وہ ڈپٹی چیئرمین ہوتے تھے راجیہ سبھا کے، اور بہت ہی فیئر ڈھنگ سے وہ کام کرتے تھے۔ ہم سب لوگوں کو موقع ملتا تھا، حالانکہ ہم لوگ الگ الگ پارٹی میں تھے، لیکن وہ موقع دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے تھے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ دیش میں ہمارے ملک میں جتنے پریزائڈنگ آفیسرز ہوئے ہیں اس میں رحمان صاحب کا نام ٹاپ فیو میں آئے گا، کیونکہ ان کے جیسا فیئر آدمی
भारत के राजनीति में मिलना मुश्किल है। उस ज़माने में रहमान खान साहब डॉक्टर ममता साहब के साथ स्कूटर में घूमते थे। मैं उस वक्त स्टूडेंट लीडर था, मैं देखा हूँ, मैं विटनेस हूँ किस तरह स्कूटर में ये यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ जाते थे, और किस तरह एजुकेशन कौम को तालीम देने का एक विज़न था इनका। अल-अमीन कॉलेज इस्टेब्लिश करने में, अल-अमीन कॉलेज किसी के एक बंगले में पहले मुसलमानों की एक कॉलेज इस रियासत कर्नाटका के शहर बेंगलोर में शुरू करने का, ये डॉक्टर ममता साहब और रहमान खान साहब का एक सोच थी। तो किस तरह वो कॉलेज चलाया और किस तरह उसको फैलाया, जो तकालीफ इन्होंने पढ़े हैं, जो तकलीफ़ से गुज़रे हैं, अल्लाह ही बेहतर जानता है। उसके बाद उसके साथ अल-अमीन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, सालार अखबार ख़रीदना, यही इनकी एक सोच थी। जनाब मरहूम महमूद अयाज साहब से बात करके उनसे अखबार ख़रीदा। अल-अमीन ग्रुप को एक अखबार चाहिए, उर्दू अखबार, तो इनका एक ये था। उस वक्त एक अंग्रेज़ी अखबार भी शुरू किया था, सदर्न स्टार का नाम। बहरहाल की एजुकेशन फील्ड में, जर्नलिज़म के फील्ड में, सहाफ़त में, तालीम में इनका एक बड़ा रोल रहा है। और कोऑपरेटिव बैंक सेक्टर में बैंक पहले से शुरू की, एक अमानत बैंक शुरू की यहाँ से। तो रहमान खान साहब के एक चार्टर्ड अकाउंटेंट होते हुए फिर MLC बने, फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल के चेयरमैन बने, और बखूबी अपना कदर ये एज अ रोल एज ए चेयरमैन ऑफ द कर्नाटका लेजिस्लेटिव काउंसिल, कई लोगों ने उसकी बड़ी तारीफ़ की कि उनका जो रोल रहा। फिर बाद वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने, फिर डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा बने, मरकज़ी वज़ीर बने। तो एक इनका काबिल तारीफ़ रोल रहा है। इस आम तौर पे सियासतदान, हमने कई सियासतदानों को देखा है जो MLA भी बन गए, MLC भी बन गए, पार्लियामेंट के मेंबर भी बन गए, मगर कंट्रीब्यूशन टू द सोसाइटी, कंट्रीब्यूशन टू द कम्युनिटी इज़ बिग ज़ीरो। इस बारे में रहमान खान साहब के बारे में हम उनको सलाम करते हैं कि उनका बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है, बहुत स्ट्रगल रहा है कौम और मिलत के लिए। मैं उनको इस रोल के लिए सलाम कहता हूँ। अल्लाह ताला उनको सेहत दे, अल्लाह ताला उनका साया हम पर सलामत रखे। रहमान खान साहब जो हैं कर्नाटका में, एक सिर्फ कर्नाटका में नहीं बल्कि इस मुल्क में भी रहमान खान साहब का एक रोल रहा है। वफ़ के औक़ाफ़ के मामले में, वफ़ अमेंडमेंट बिल के उस वक्त मनमोहन सिंह साहब के साथ, उस वक्त के वज़ीर आज़म, उनके साथ इनके बड़े अच्छे रिश्ते थे। तो इन्होंने किस तरह उसको यूटिलाइज़ करके, किस तरह इसके पहले वफ़ का कमेटी के चेयरमैन रहे, पार्लियामेंट्री कमेटी के, हिंदुस्तान में हर जगह घूम के किस तरह उन्होंने तरमीम की वक्फे में। तो इनका एक बहरहाल बहुत अच्छा रोल रहा है। मैं फिर एक बार रहमान खान साहब को सलाम करता हूँ, उनकी शख्सियत को सलाम करता हूँ। जब आप कानून साज कौंसिल के रुकन मुकर्रर हुए तो आहिस्ता आहिस्ता सियासत में मसरूफ़ होते गए और अमली तौर पर अपने पेशे से दूर होते गए, लेकिन CA से उनका जज्बाती और ज़हनी लगाव हमेशा बना रहा। अपनी किताब मेरी यादें में आप लिखते हैं कि मेरा मानना है कि इंसान को अपनी बुनियाद और असली पेशे को कभी भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि यही मुस्तकबिल की बुनियाद रखता है। डॉक्टर साहब को पहला लाइफ अचीवमेंट अवार्ड इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ इंडिया की जानिब से दिया गया। रहमान खान साहब MLC रहे, रहमान खान साहब लेजिस्लेटिव काउंसिल के चेयरमैन रहे, राज्यसभा के मेंबर रहे, डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा रहे। आप जो है अक़लियती उमूर माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के यूनियन मिनिस्टर भी रहे। आपके खिदमात सियासी मैदान में,
समाजी मैदान में, तालीमी मैदान में एक अपना मुकाम रखते हैं। जनाब रहमान खान साहब बहुत ही नेक इंसान हैं। आपके खिदमात को कौम कभी जो है फरामोश नहीं कर सकती। मैं वो जब डिप्टी चेयरमैन थे राज्यसभा के, मैंने देखा कि उनके चैम्बर में ना सिर्फ कांग्रेस के लीडर्स बल्कि अपोजिशन पार्टी के लीडर्स भी उनसे आकर मुलाकात करते थे और सब जो है उनकी इज़्ज़त करते थे। एक इजलास हुआ पार्लियामेंट हाउस में, जिसमें उस वक्त अरुण जेटली ने कहा कि रहमान खान साहब जिस तरीके से हाउस चलाते हैं डिप्टी चेयरमैन की हैसियत से, हमेशा मुस्कुराते हुए और सभी के साथ, सभी मेंबरों के साथ, सभी पार्टियों के मेंबरों के साथ एक सा इंसाफ, सबको बराबर का मौका वो हाउस में देते थे। ये अल्फाज अरुण जेटली के थे। मैंने देखा अरुण जेटली हो, सुषमा स्वराज हो या कपिल सिब्बल हो, ये तमाम जो है आपसे जो है बहुत ज़्यादा लगाव था उनका। और रहमान खान साहब अल-अमीन एजुकेशन सोसाइटी, अल-अमीन मेडिकल कॉलेज को क़ायम करने में इनका बहुत बड़ा हिस्सा है। मैं समझता हूँ रहमान खान साहब के खिदमात को हम सबको याद रखना है और मैं अल्लाह से दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला उनको अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती दे, उनका साया हमेशा हमारे सरों पर रखे। डॉक्टर के रहमान खान कर्नाटक मुस्लिम समाजी और फ़िक्री ज़िंदगी में एक बावकार और दूरंदेश क़यादत का नाम है। सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन ऑफ कर्नाटक के चेयरमैन की हैसियत से आपने काबिल कद्र खिदमात अंजाम दी। आपने इस इदारे को महज एक तंजीम नहीं बल्कि एक प्लेटफॉर्म में तब्दील किया। आपकी रहनुमाई में एसोसिएशन ने तालीमी बेदारी, स्कॉलरशिप्स, तलबा की रहनुमाई, कानूनी आगही, फलाही सरगर्मियों और समाजी हम आहंगी के अनगिनत कामयाब प्रोग्राम अंजाम दिए। आप 8 साल तक CMA के सदर रहे। आपकी अनथक कोशिशों से न सिर्फ मुस्लिम माशरा मुस्तहकम हुआ बल्कि रियासत में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और समाजी एतमाद को भी फ़रोग़ हासिल हुआ। डॉक्टर साहब का शुमार उन लोगों में होता है जो कश्तियाँ जलाकर मौर के सर किया करते हैं और जहर के प्याले पीकर हयाती सरमदी हासिल करते हैं, जिनका इज़्नियाम ये होता है, जला के मशले जां हम जुनू सिफ़ात चले, जला के मशले जां हम जुनू सिफ़ात चले, जो घर को आग लगाए हमारी साथ चले। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे तो बहुत फ़ख्र महसूस हो रहा है कि भाई ऐसी शख्सियत के बारे में बात करने जा रहा हूँ, आली जनाब डॉक्टर के रहमान खान साहब, जो हिंदुस्तान के मानवीय शख्सियत है हमारी कम्युनिटी के। और उनका सफ़र सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन से बहुत गहरा और बहुत पुराना हमारा ताल्लुक़ात है रहमान खान साहब से। रहमान खान साहब का करियर शुरू हुआ सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन से। जब वो कॉलेज करके इधर चार्टर्ड अकाउंटेंसी के लिए बेंगलोर में पढ़ने आए तो हमारे सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन में हॉस्टल में बोर्डर रहे। और उस वक्त ये खुशनसीबी ये है कि मेरे दादा अतार सैयद हुसैन साहब, जो वन ऑफ द फाउंडर्स ऑफ सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन है, वो प्रेसिडेंट थे इनके दौर में जब ये पढ़ रहे थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने CA की और हमारे हॉस्टल में रहे और उसके बाद कामयाब रहे। और माने हुए जाते हैं कि ये ही इज़ द फर्स्ट मुस्लिम चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ कर्नाटका। हम सिर्फ कर्नाटक की हद तक के रहमान खान साहब को जानते हैं, मगर जब आप नॉर्थ इंडिया जाएं तब जब ये माइनॉरिटीज़ मिनिस्टर थे, मिनिस्टर फॉर माइनॉरिटीज़ थे, उन्होंने नॉर्थ ईस्ट के लिए बहुत काम किया है। हमें ये जानकर खुशी होती है
کہ جس جگہ مسلمان کمزور ہیں انہوں نے زیادہ سے زیادہ محنت کر کر ان کی اپلفمنٹ کے لیے رحمان خان صاحب نے کام کیا ہے۔ 1966 میں الامین ایجوکیشن سوسائٹی کا قیام عمل میں آیا۔ ڈاکٹر کے رحمان خان 1982 میں الامین سوسائٹی کے چیئرمین منتخب ہوئے۔ آپ کی چیئرمینشپ کے دوران الامین کالج میں کئی نئے کورسز شروع کیے گئے، جیسے فارمیسی، بایو کیمسٹری، بی ایڈ کالج، لاء کالج، کالج آف مینجمنٹ اور کالج آف ہوٹل مینجمنٹ۔ چند ہی سالوں میں الامین کالج ایک ایسا تعلیمی ادارہ بن گیا جہاں ہندوستان بھر سے صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مذاہب کے طلباء بھی داخلہ لینے لگے۔ ڈاکٹر صاحب نے 18 برسوں تک سوسائٹی کی خدمت کی اور آپ کو ان خدمات کے اعتراف میں 8 مئی سن 2000 کو ایک عظیم الشان جلسے میں الامین کمیونٹی لیڈرشپ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ My association with Rahman Khan Sahab has been from the days of Al-Amin Education Society, and Khan Sahab jo the is a visionary who is ahead of his times and who had a lot of feeling for the Muslim community. You take some of the projects that he has been a part of, like the Amanat Bank, started it, the first Muslim bank, Al-Amin colleges and institutions. I think, if I'm not mistaken, there were about 250-300 colleges and schools around India. The stepping stone or the guiding force to this, along with Dr. Mumtaz, was Khan Sahab. And of course, Irfan Razak Sahab, being the secretary, gave it a different look to it, brought about corporatization to this whole thing. But I must tell you that my interactions with him, whether it's been in Al-Amin or in Central Waqf Council, I was in Central Waqf Council when Khan Sahab was the minister, and he was wanting to start Nawardco. I was a part of the first board of Nawardco and one of the founders of Nawardco. And Khan Sahab's vision and his view on how he wanted to develop the Waqf properties, what he wanted to do for the community, was tremendous. His insight into the Waqf Act and how it functioned was simply superb. Khan Sahab ki jo दूरअंदेशी और उनकी जो ख्यालात अल्हम्दुलिल्लाह is noteworthy. और खान साहब जो किस्म से काम कर रहे थे और जो उनको अल्हम्दुलिल्लाह जो सपोर्ट मिलना था शायद उतना नहीं मिला, but still वो he took it upon himself to kind of go ahead and do all that he could to form Nawardco. Nawardco was formed by, I think at that point of time, Manmohan Singh ji was the Prime Minister and Sonia Gandhi ji. I still remember attending the event in Delhi. And of course, he had great visions, great plans. We had plans to develop so many Waqf properties across India. 2 were immediately supposed to start in Bangalore. If I'm not mistaken, Gulistan Shadi Mahal and one on لال باغ روڈ۔ رحمان خان انکل ہمارے الامین موومنٹ کا ایک بہت امپورٹنٹ حصہ ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں بچپن سے مجھے یاد ہے کبھی بھی سویرے سب سے پہلا فون ابا جو ہے خان صاحب کو کرتے، خان صاحب سے مشورہ کرتے، جو بھی ہمارے پرابلمس ہیں الامین کے ڈسکس کرتے۔ جیسا الامین موومنٹ میں خان صاحب شامل ہوئے ایک دم موومنٹ بڑھنا شروع ہوا۔ یہ جو بھی امانت بینک ہے، الامین میڈیکل کالج ہے، الامین ہاسپٹل ہے، سالار نیوز پیپر ہے، کرناٹکا بیت الحجاج ٹرسٹ ہے اور وغیرہ وغیرہ جتنے بھی ادارے ہیں، ہمارا غوثیہ انڈسٹریل انجینئرنگ ٹرسٹ، اس کے بارے میں بھی جو ہے خان صاحب کے مدد سے، خان صاحب کے مشورے سے قائم ہوا چل رہا ہے۔ بڑے یعنی بہت اچھی دوستی تھی ابا کی اور خان صاحب کی، اور انٹرنیشنل لیول میں بھی جو بھی کام ہوئے، جہاں بھی آؤٹ آف انڈیا جاتے تھے تو خان صاحب ضرور ابا کے ساتھ جاتے تھے۔ یہ بہت بڑا اچھا کام ہوا، اور سمجھو الامین ایجوکیشن سوسائٹی کے سب سے لانگسٹ
सर्विंग चेयरमैन डॉक्टर के रहमान खान साहब हैं, और उनके दौर में, उनके जो पीरियड में जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है और जो नए कोर्सेज ऐड हुए हैं, जो लॉन्ग डिस्टेंस कोर्सेज जैसा मानो NOS सब आया है, ये उनकी उन्हीं के दौरान आया है। बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन था और अब्बा उनकी बहुत ज़्यादा इज्जत करते थे, इस वास्ते कि वो फर्स्ट मुस्लिम चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, और अब्बा जो है पढ़े लिखों की बहुत ज़्यादा इज्जत करते थे। वो फर्स्ट मुस्लिम चार्टर्ड अकाउंट होने की वजह से हमारे मैनेजमेंट के वास्ते, मैनेजमेंट में जो भी ज़रूरत है ये लाइन से, जैसे अमानत बैंक कायम होना, ये सब खान साहब का ब्रेन चाइल्ड था और उनका इंटेलिजेंस से वो काम हुआ। तो मैं भी देख रहा हूँ, तो हमें भी जब भी हमें खमन खान साहब की बात होती घर में, तो बड़े अदब से बात होती, बड़े एहतराम से उनकी बात होती, और उनको उनका नाम बड़े इज़्ज़त से लिया जाता था, और वो भी अब्बा को वैसे इज़्ज़त देते थे। खान साहब भी अब्बा को वैसे इज़्ज़त देते थे, और अब डॉक्टर साहब करके हर काम में अब्बा के जो है साथ देते थे। तो ये ताल्लुक़ हमारा कायम है हमेशा। वो बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं, शायद वो लेवल के पॉलिटिकल लीडर इंडिया में अब नहीं आएंगे, एक मुस्लिम पॉलिटिकल लीडर जो वो मुकाम हासिल करे कि जैसा कर्नाटका लेजिस्लेटिव काउंसिल के चेयरमैन, उसके बाद मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उसके बाद जो है वाइस चेयरमैन कर्नाटका राज्यसभा, फिर यूनियन मिनिस्टर, ये सब जो चीज़ें हैं, जैसे वो मुकाम पे आज के माहौल में फिर ऐसा नहीं लग रहा कि एक मुसलमान वो पोजीशन में पहुँच सकता है। आज भी जो है खान साहब जो है बड़े अच्छे मशवरे देते हैं, कुछ भी हमें राय कुछ पूछने गए तो एकदम उनको जो है पूरी नॉलेज है। और मैं कभी भी बोलता हूँ, जो कर्नाटका के जो एजुकेशनल, सोशल, इकोनॉमिकल जो भी लास्ट 50 ईयर्स जो भी चेंजेस हुए हैं, लास्ट 50 ईयर्स में कर्नाटका में सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल जो चेंजेस हुए हैं, जो खान साहब को उसकी नॉलेज है, जो इल्म है, शायद किसी को भी आप कर्नाटका में उतना इल्म नहीं। 1977 में डॉक्टर साहब ने रियासत कर्नाटक के मुसलमानों की माशी और माली तरक्की के पेश नज़र चंद अहबाब के साथ मिलकर अमानत कोऑपरेटिव बैंक की बुनियाद डाली। उस वक्त लोगों को ये अंदेशा था कि क्या मुसलमान बैंक चलाने के अहल हो सकते हैं, लेकिन डॉक्टर साहब ने रोज़ अव्वल से इसे एक चैलेंज के तौर पर कबूल किया और इसे कामयाब बनाने के लिए अपना सारा वक्त लगा दिया। रफ्ता रफ्ता अमानत कोऑपरेटिव बैंक तरक्की की राहों पर गामज़न हुआ और मुसलमानों में एक एतमाद पैदा हुआ कि अब इनकी मदद के लिए इनका अपना बैंक है। कोऑपरेटिव बैंकिंग में डॉक्टर साहब की कोशिशों और काविशों के पेश नज़र हुकूमत कर्नाटक ने आपको साहकार रत्ना अवार्ड से नवाजा, जो कोऑपरेटिव शोबे में सबसे बड़ा अवार्ड है। 13 जनवरी 2002 अमानत कोऑपरेटिव बैंक की सिल्वर जुबली मनाई गई। बैंक की सिल्वर जुबली तकरीबात में उस वक्त के वज़ीर आला मिस्टर SM कृष्णा और इन्फोसिस के डायरेक्टर मिस्टर नंदन नीलकनी ने शिरकत की और बैंक की कारकर्दगियों की खूब सराहना की। लेकिन अफसोस, चंद गैर जिम्मेदार अफसरान की लालच खुदगर्जी की वजह से अमानत कोऑपरेटिव बैंक का ज़वाल शुरू हो गया। डॉक्टर साहब की सादगी और लोगों पर अंधे एतमाद की वजह से उन्हें बेपनाह ज़हनी और जज्बाती तकालीफ का सामना करना पड़ा। उनकी खामोशी, सब्र तहम्मुल और हमदर्दाना रवैये ने उनकी साख को नुकसान पहुंचाया। सच है, कभी जवाब न देना है एक बेहतरीन जवाब, कभी जवाब न देना है एक बेहतरीन जवाब, कभी खुदा की कसम खामोशी है एक अज़ाब। डॉक्टर साहब की खामोशी आपके लिए अज़ाब बन गई, लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारी और अज़्म इस्तिक़लाल के साथ आगे बढ़ते रहे। डॉक्टर साहब का हमेशा मानना रहा कि सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। सभी है भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो। सभी है भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो।
سفر میں دھوپ تو ہوگی تو چل سکو تو چلو، سفر میں دھوپ تو ہوگی تو چل سکو تو چلو، سبھی ہے بھیڑ میں تم بھی نکل سکو تو چلو، سبھی ہے بھیڑ میں تم بھی نکل سکو تو چلو، سفر میں دھوپ تو ہوگی تو چل سکو تو چلو۔ کسی کے واسطے راہیں کہاں بدلتی ہیں، کسی کے واسطے راہیں کہاں بدلتی ہیں، تم اپنے آپ کو خود ہی بدل سکو تو چلو، تم اپنے آپ کو خود ہی بدل سکو تو چلو، سفر میں دھوپ تو ہوگی جو چل سکو تو چلو۔ یہی ہے زندگی، کچھ خواب چند امیدیں، یہی ہے زندگی، کچھ خواب چند امیدیں، انہی کھلونوں سے تم بھی بہل سکو تو چلو، انہی کھلونوں سے تم بھی بہل سکو تو چلو، سفر میں دھوپ تو ہوگی تو چل سکو تو چلو، سبھی ہے بھیڑ میں تم بھی نکل سکو تو چلو، سفر میں دھوپ تو ہوگی جو چل سکو تو چلو، جو چل سکو تو چلو، جو چل سکو تو چلو۔ ان کا سفر اصلاً کئی میدان پر محیط ہے، ان کا سفر کبھی تعلیم سے لے کر کے جڑ جاتا ہے تو کبھی معیشت سے لے کر جڑ جاتا ہے کہ قوم کو ترقی اور خوشحالی کی طرف لے جانے سے جڑ جاتا ہے، لہذا
امانت کوآپریٹو بینک ایک تاریخی بینک ہے جس کے سلسلے میں انہوں نے پوری کتاب لکھ دی ہے، کس طریقے سے انہوں نے کتنی محنتیں کی ہیں وہ اور ان کے ساتھیوں نے مل کر کے. اسی طریقے سے آج کے دور میں تعلیمی سفر کی جانب جائیے تو الامین سے جڑے، الامین سے جڑنے کے بعد پھر انہوں نے یہاں پر ڈی پی ایس جو ایک پورے جال بچھا دیا ہے، یہاں سے لے کر کے غیر ملکی ممالک تک، دبئی تک میں انہوں نے جال بچھا دیا ہے. تو الحمدللہ یہ اس بات کی نشاندہی یہ سب چیزیں کرتی ہیں کہ رحمان خان صاحب کے اندر بہت زیادہ ایک جوش، ایک ولولہ، ایک سینے میں دھڑکتا ہوا ایک شرارہ ہے جو چاروں طرف تمام چیزوں کو لے کر جانا چاہتا ہے. ڈاکٹر کے رحمان خان ان خوش نصیبوں میں سے ہے جنہیں نہ صرف 7 مرتبہ کعبۃ اللہ کی زیارت نصیب ہوئی بلکہ خانہ کعبہ میں نماز کی سعادت بھی حاصل ہوئی. ڈاکٹر صاحب کے بچپن کا اہم مشغلہ اخبار بینی تھا اور یہی وجہ تھی کہ 1978 میں آپ نے صحافت کی دنیا میں قدم رکھا اور جناب محمود ایاز، مشہور شاعر، ادیب اور صحافی کی ایما پر آپ نے سالار پبلیکیشن کی باغ دوڑ سنبھالی اور اپنے دوست جناب ابراہیم خلیل اللہ کے ساتھ مل کر روزنامہ سالار کی نشر و اشاعت کے لیے دن رات محنت کی. آج روزنامہ سالار اردو صحافت کی دنیا کا لمبردار ہے. اس طرح طے کی ہم نے منزلیں، گر پڑے، گر کر اٹھے، اٹھ کر چلے. ڈاکٹر کے رحمان خان بحیثیت کرناٹک اسٹیٹ مائنرٹی کمیشن کے چیئرمین اقلیتی طبقات کے لیے امید، اعتماد اور انصاف کی مضبوط آواز لے کر سامنے آئے. آپ کی قیادت میں کمیشن نے اقلیتوں کے مسائل کو سنجیدگی، وقار اور قانونی دائرے میں رہتے ہوئے مؤثر انداز میں اجاگر کیا. ڈاکٹر صاحب نے ہمیشہ اس بات پر زور دیا کہ اقلیتوں کو صرف مراعات نہیں بلکہ برابر کے شہری ہونے کا عملی احساس چاہیے. تعلیم، روزگار، سماجی تحفظ، مذہبی آزادی اور بنیادی حقوق جیسے حساس معاملات پر آپ نے واضح، بے باک اور متوازن موقف اختیار کیا. آپ کی قیادت کا نمایاں پہلو یہ ہے کہ آپ مسائل کو جذباتیت کے بجائے فہم و فراست اور بات چیت کے ذریعے حل کرنے پر یقین رکھتے ہیں. کمیشن کے پلیٹ فارم سے آپ نے نہ صرف شکایت کے ازالے کو یقینی بنایا بلکہ حکومت اور اقلیتی طبقات کے درمیان ایک مضبوط رابطہ بھی قائم کیا. آپ ہمیشہ اس بات کے قائل رہے کہ کرناٹک کی خوبصورتی اس کی کثرت میں وحدت ہے اور اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ دراصل پورے سماج کے استحکام کی ضمانت ہے. ڈاکٹر صاحب نے اقلیتوں کی آواز کو آئینی وقار، فکری پختگی اور عملی جدوجہد کے ساتھ مضبوطی عطا کی. ڈاکٹر کے رحمان خان صاحب نے بطور چیئرمین اقلیتی کمیشن ریزرویشن کے معاملے میں ایک ایسا فیصلہ لیا جس نے ہزاروں نوجوانوں کے مستقبل میں امید کی نئی روشنی پیدا کی. آپ نے واضح کیا کہ ریزرویشن صرف ایک سہولت نہیں بلکہ سماجی انصاف، مساوی مواقع اور حق نمائندگی کا بنیادی تقاضا ہے. آپ کی دوراندیش قیادت میں اقلیتی طبقات کے لیے تعلیم اور ملازمت کے میدان میں باوقار راستے ہموار ہوئے. یہ فیصلہ ڈاکٹر صاحب کی جرأت، عوامی ہمدردی اور انصاف پسندی کی قابل فخر مثال ہے. When it came to the implementation of recommendation of the Chinnappa Reddy Commission for the backward classes, I discussed with him how Muslims can be accommodated. I said it should not be on emotional ground and it should not be seen that it is a gift to Muslims, but yes, the Muslims have to be found as part of the backward classes. I think this kind of an approach was never done at that time by any of the government or by the government of India.
In fact, I said the materials are not enough. In the Chinnapareddy Commission, Justice Chinnapareddy Commission, I told him, of course, by that time I had made him the chairman of the Minority Commission, Karnataka State. I told him, no, why don't you institute a door-to-door survey and find out, whether they can be part of the backward classes or outside backward classes. If you provide reservation outside backward class, it cannot stand the scrutiny of law. I said, as a lawyer, unless they form part and parcel of the backward classes slot, and this is only because of the excellent work and a proper work done by Rahman Khan in bringing out a socio-economic, socio-educational survey in Karnataka. इनका एक यूनिक कंट्रीब्यूशन टू बी रिजर्वेशन, जिससे मुसलमानों को बहुत से फ़ायदे पहुँचे, मैं क्लोजली फॉलो किया हूँ कि इसके बेनिफिट्स कितने ज़्यादा हुए हैं मुलाजिमत में और तालीमी मैदान में। ये एक मेरे ख़्याल से एक पीएचडी भी कोई लिख के ये वो पीएचडी भी कर सकते हैं। खान साहब के साथ मैं बहुत ट्रैवल किया हूँ, नॉट ओनली इन द स्टेट ऑफ कर्नाटका बट इन द फुल कंट्री, और अमेरिका भी हम जाके आए हैं साथ में। और ये आप कहावत भी सुने रहेंगे कि जिसके साथ आप ट्रैवल करते हैं उनसे ज़्यादा राबिता होता है और उनको ज़्यादा क्लोज होते हैं आप। तो मैं समझता हूँ खान साहब का कंट्रीब्यूशन इस पार एक्सेलेंस, और उम्मीद है कि जो भी कायद मुसलमान कायद इसके ऊपर हमारे स्टेट में उभरेंगे, खान साहब को एक आइडियल समझ के काम करेंगे। उनसे बहुत लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं और कौम और मिल्लत के लिए वो काम कर सकते हैं। डॉक्टर के रहमान खान हिंदुस्तानी पार्लिमानी तारीख़ में एक महज़ब और उसूल पसंद सियासतदान की हैसियत से पहचाने जाते हैं। आपने शराफत से सियासत और सियासत में शराफत को यकीनी बनाया। आपको यह एज़ाज़ हासिल है कि आपने ऐवान बाला की कार्रवाई को गैर जानिबदारी, आईनी बसीरत और जमहूरी वक़ार के साथ चलाया। बतौर डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा, डॉक्टर साहब ने पार्लिमानी रिवायत को मजबूत किया। ऐवान में नज़्म व ज़ब्त, शाइस्तगी और मुकालमे की फ़िज़ा कायम की। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तवाज़ुन, मुख्तलिफ़ नुक्ते नज़र और आईन हिंद का एहतराम आपका बुनियादी मकसद रहा। आपका तर्ज़ सदारत इस बात की मिसाल है कि इख्तिलाफ़ात के बावजूद जमहूरी इक़्तिदार को कैसे बरकरार रखा जा सकता है। डॉक्टर के रहमान खान ने मरकज़ी हुकूमत में यूनियन मिनिस्टर के तौर पर समाजी इंसाफ, अक़लियती फ़लाह, तालीम और कौमी यकजहती जैसे मौज़ूआत पर संजीदा और ज़िम्मेदाराना किरदार अदा किया। आपकी मनसूबाबंद सोच का मरकज़ हमेशा आम जनता रही, खुसूसन वो जो समाजी और माशी तौर पर कमज़ोर रहे। और मैं बहुत इससे फ़ायदा मैंने उठाया इसलिए कि रहमान खान साहब डिप्टी थे, मगर बहुत तजर्बाकार डिप्टी थे। तो बहुत सी चीज़ें जो मैं नहीं करता था वो रहमान साहब करते थे। रोज़ उसूल ये था राज्यसभा का ये कि सुबह के सेशन पे चेयरमैन होता था और दोपहर में उमूमन डिप्टी चेयरमैन होता था रहमान खान साहब थे। उसी तरह से जो बहुत सी कमेटीज थी उनके चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन होते थे। तो रहमान साहब ने
उस हैसियत से बहुत खिदमत की, राज्यसभा की खिदमत की, मुल्क की खिदमत की, और मैं अपने आप को बहुत खुश नसीब समझता हूँ कि मुझे ऐसा साथी मिला। एजुकेशन में अलमन कॉलेज वगैरह जो है डॉक्टर मुमताज़ के साथ मिलकर उन्होंने शुरू करे, और उसमें बहुत सारे कंट्रोवर्सीज भी हैं, मैं अब उसमें नहीं जाना नहीं चाहता। अब वो अखबार की जगह पर बिल्डिंग बंदे, खैर अब मुस्लिम इदारे अगर करना रहा तो मुस्लिम इदारे करने का तो जगह नहीं है, कोई भी जगह खरीद नहीं सकता। लेकिन मैं जो भी कॉलेजा करे कहीं कोई इदारे की जगह लेने गया नहीं। मुझे मालूम है कि कौन लास्ट में जो है बोलती उस तो सुनना नहीं करके मैं जो है अलग अपना इंजीनियरिंग कॉलेज, आर्ट, साइंस में अपनी जगह लेकर खरीद को करे। इसमें जो है उस वक्त एजुकेशन की बहुत सख्त ज़रूरत थी, आज से 20, 25, 30 साल पहले, 40 साल पहले। अलमन इदारा करे, मेडिकल कॉलेज के वास्ते भी जो है बीजापुर में मेडिकल कॉलेज मिलना उस वक्त मेरी भी मदद रही। मरहूम समद साहब उन्होंने भी थे, साथ थे, ये ग्रुप था। मेडिकल कॉलेज बने, लेकिन मैं अब पता नहीं वो मेडिकल कॉलेज ज़ियाउल्लाह शरीफ खुद अपना बना ली या कौम का है, उसके बारे में मैं ज़्यादा चर्चा करने गया नहीं। खान साहब की जो है काफ़ी मदद एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बनाने में है, इस बात को तस्लीम करना पड़ता है। बहुत ही उनके करियर के अर्ली स्टेज में उन्हें रियलाइजेशन हुआ था कि वक्फ के मामले में बहुत सारे सुधार करने हैं। एज अ सोशल एक्टिविस्ट हो, पॉलिटिशियन हो, एज अ मिनिस्टर हो, डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा हो, वो हमेशा वक्फ के बारे में कैसे वक्फ के लॉज को सुधार सके, वक्फ का बोर्ड्स कैसे एफिशिएंटली चल सके, इसके ऊपर बहुत वो काम किए हैं। और वक्फ का जो उनका आइडिया था, जो वक्फ के प्रॉपर्टीज़ जो मुसलमान कौम के लिए इस्तेमाल कर सकें, वो उन्होंने पूरी उनकी ज़िंदगी इसी में गुजार दी। और एक दौर आएगा जो ख्वाब उन्होंने देखा है और जो काम किया है उसी तरह और वो डायरेक्शन में वक्फ बोर्ड्स हिंदुस्तान के काम करेंगे और कौम के लिए जो वक्फ का फ़ायदा और जो वक्फ का बोर्ड्स का सहारा लेके कौम का एजुकेशन सिस्टम हो, हेल्थ केयर हो, बदल सके, वो खान साहब चाहते थे वैसा हो सके। डॉक्टर के रहमान खान एक ऐसे सियासी रहनुमा के तौर पर जाने जाते हैं जिन्होंने इक़्तिदार को ज़िम्मेदारी और मनसब को अमानत समझा। आपका नाम हिंदुस्तान में औक़ाफ़ी इमलाक के तहफ़्फ़ुज़ और इंतज़ाम से जुड़ी हुई कानून साज़ी के हवाले से नहायत एहतराम से लिया जाता है। 2013 बहसीत मरकज़ी वज़ीर बराए वक्फ़ और अक़लियती उमूर डॉक्टर साहब ने वक्फ कानून के तरमीमी बिल में कलीदी किरदार अदा किया। ये कानून औक़ाफ़ी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ की समत एक तारीख़ी कदम था। डॉक्टर साहब ने पार्लियामेंट में ये वाज़ेह किया कि औक़ाफ़ महज जायदाद नहीं बल्कि समाजी अमानत है और जिनका तहफ़्फ़ुज़ तालीम, यतीमों की फलाह और सेहत के मक़ासिद के लिए नागुरेज़ है। इस कानून के ज़रिए न सिर्फ औक़ाफ़ी इदारों की खुद मुख्तारी और जवाबदेही बढ़ी बल्कि रियासती और मरकज़ी सतह पर निगरानी और शफ़ाफ़ियत के मौसर निज़ाम भी कायम हुए। नतीजतन बरसों से नज़रअंदाज रहने वाली औक़ाफ़ी इमलाक को एक कानूनी पुश्तपनाही मिली। डॉक्टर साहब की कानून साज़ाना खिदमात की तारीख़ में ये तरमीमी बिल एक संगमील की हैसियत रखता है। देखिए, रहमान खान साहब ने जितने भी काम किए हैं वो सिर्फ कौम के लिए रहे और कौम के लिए उन्होंने बहुत खिदमत की है। कौम की खिदमत बहुत ज़्यादा, अगर हमारे कर्नाटक में अगर किसी ने ज़्यादा कौम के लिए सोचा है, उसकी खिदमत की है, तो एक है अजीज़ सेठ साहब और दूसरे जो है ना जाफ़र शरीफ साहब, तीसरे जो है ना रहमान खान साहब।
ان تینوں نے جو ہے نا مل کر جو ہے نا قوم کے لیے خدمت کی. لیکن رحمان خان صاحب کا یہ جو ہے سفر، سیاسی سفر میں جو ہے نا انہوں نے جو وقف بورڈ، وقف کے لیے جو انہوں نے یہ بنایا، ایکٹ بنایا، یہ ایکٹ تھا پارلیمنٹ میں اپروو کرایا، یہ بہت بڑا جو ہے نا کارنامہ تھا رحمان خان صاحب کا. اور جو انہوں نے یہ کیا، یہ سب بنایا، وقف ایکٹ بنایا، اس کو امپلیمنٹ کرایا، اس کو کیبنٹ کا اپروول دلایا، اسے پارلیمنٹ میں پاس کرایا، اس چیز کو جو ہے نا ہمیں جو ہے نا آگے لے کر جانا ہے. اس چیز کو آنے والی جو یہ ہے ہماری جو قوم ہے، آنے والی نسل جو ہے نا اس چیز کو جو ہے نا پروکیور کر کے ان کو آگے بڑھانے کی کوشش کرنا چاہیے. اس کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کا فرض ہوتا ہے. ڈاکٹر کے رحمان خان کی پراثر شخصیت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ جمہوریت شور سے نہیں چلتی، یہ ان خاموش آوازوں سے مضبوط ہوتی ہے جو آئین ہند کو سماجی امانت سمجھتے ہیں اور اقتدار کو خدمت. بطور ڈپٹی چیئرمین راجیہ سبھا آپ نے یہ ثابت کیا کہ اختیار کا اصل حسن غیر جانبداری میں ہے. آپ کی سیاست میں اشتہار نہیں، اثر تھا، وعدے نہیں، عمل تھا. آپ نے کہا اقلیتیں رعایت نہیں مانتی، وہ انصاف چاہتی ہیں، اور انصاف ڈاکٹر صاحب کی سیاست کا مرکزی نقطہ تھا. سچ ہے کچھ لوگ عہدوں سے پہچانے جاتے ہیں اور کچھ لوگ عہدوں کو وقار بخشتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے اپنے ہر عہدے کو وقار بخشا. ڈاکٹر کے رحمان خان سیاست، شرافت اور آئینی بصیرت کی ایک درخشاں داستان، جمہوریت کے امین اور سیکولر اقدار کے علمبردار، جمہوریت میں اعتماد اور سیاست میں شرافت کی روشن مثال. ڈاکٹر صاحب کی سب سے خوبصورت پہچان آپ کی سادگی ہے. عہدے بدلے، ذمہ داریاں بڑھی، مگر آپ کی معصوم سی مسکراہٹ آج بھی ویسی ہی ہے جیسے برسوں پہلے تھی. ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں، میں نے دنیا کی طرح خود کو بدلنا چاہا، میں نے دنیا کی طرح خود کو بدلنا چاہا، کیا کروں چہرہ بدلنا نہیں آیا مجھ کو. اقتدار نے نہ آپ کی آنکھوں سے انکسار چھینا اور نہ ہی آپ کے لہجے میں غرور آیا. آپ کی مسکراہٹ نمائشی نہیں بلکہ اس میں ایک اپناپن ہے جو دیکھنے والوں کو یقین دلاتی ہے کہ اصل عظمت سادگی میں ہے. آپ آج بھی اسی اپنائیت اور وقار سے ملتے ہیں، اسی خلوص سے بات کرتے ہیں اور اسی مسکراہٹ سے دلوں میں جگہ بناتے ہیں. اور اسی لیے ڈاکٹر کے رحمان خان فاتح زمانہ ہے. بقول جگر مراد آبادی، وہ ادائے دل بری ہو کہ نوائے عاشقانہ، وہ ادائے دل بری ہو کہ نوائے عاشقانہ، جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. دعا گو ہیں کہ رب العزت آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ عمر دراز عطا فرمائے. آمین و 100,000 آمین. رک جانا نہیں تو کہیں ہار کے، کانٹوں پہ چل کے ملیں گے سائے بہار کے.